दुनिया की कोई ऐसी ताकत नहीं जो तो खामोश करा दे। माशाल्लाह बहुत अच्छा ओपनिंग माशाल्लाह। माशाल्लाह। साउंड का कमाल है सर, मेरा गला से हो जाता है। क्या बात है यार, क्या बात है, ऐसी बात है यार, माशाल्लाह पढ़ते भी कमाल है। अल्लाह करीम आपको बहुत बरकत अता फरमाए। मुझे तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे अपनी लाइफ को। तो भाई आज है 16 जनवरी और हम जा रहे हैं अब प्रोग्राम में, और आज शब मेराज भी है। आप सबको शब मेराज बहुत बहुत मुबारक हो। और बहुत सारे अच्छे अच्छे कलाम मेरे जहन में हैं इस टाइम पर, इंशाअल्लाह ताला वो भी सुनाते हैं आपको। उसके अलावा इंशाअल्लाह ताला आज हमारे जो खुशबू नाकवा हैं वो होंगे गुलाम मुस्तफा कादरी भाई और हमारे औदी मेरे सलाह सैयद अनस करीम, और भी दीगर इंशाअल्लाह आपका होंगे और भी हैं। मैं पोस्टर आपको दिखाऊंगा, आप उसके पोस्टर भी आपको दिखाता हूँ। बाकी इंशाअल्लाह ताला कुछ कलाम सुनाता हूँ, दिल चाह रहा है आपको सुनाने का, सुनिएगा, समाज कीजिएगा। वो गाना तो कलाम है, कहते हैं ओ सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवा गर हुए थे, नए निराले तरब के सामा अरब के मेहमान के लिए थे। बहार शादियाँ मुबारक, चमन को आबादियाँ मुबारक, उतार कर उनके रुख का सदका, वो नूर का बट रहा था बाड़ा। ये चांद सूरज मचल मचल कर जबी की खैरात मांगते थे, बोगी तो अब तक झलक रहा है, बोगी तो चौपन टपक रहा है। नहाने में जो गिरा था पानी, कटोरे तारों ने भर लिए थे। बचा जो तलबों का उनकी जो बन बना, वो जन्नत का रंग रोगन, जिन्होंने दूल्हा की पाई उतरन, वो फूल गुलजार नूर के थे। होगी तो अब तक झलक रहा है, बोगी तो चौबन टपक रहा है। कलाम तो बहुत खूबसूरत और बहुत बड़ा है। इंशाल्लाह ताला वहाँ पहुँच के भी इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें करते हैं। बाकी ट्रैफिक दिखाएं, क्योंकि भाई ट्रैफिक इस तरीके का होता है, रोड पे अक्सर लोग कह रहे होते हैं हम लोग लेट हो जाते हैं, लेकिन ट्रैफिक चेक करें कितना ट्रैफिक है। बाकी इंशाल्लाह ताला वक्त आपको अपडेट देते हैं कि क्या चल रहा है, क्या क्या मामला साथ रहिएगा। फाइनली लोकेशन में तो पहुंच चुके हैं हम, लेकिन सीन ये है कि यहाँ पे बंद हुआ हुआ है। अब हमें जगह देख के जानी पड़ेगी। पहले जगह देख लेते हैं कहाँ से चलना है, वहाँ से चलना चाहिए आगे। चलो चेक करते हैं, पहले यहाँ से देख तो लेते हैं जगह किस से बेहतर है। अगर खुल जाए यहाँ से, लेडीज़ का हिसाब किताब किया हुआ है यहाँ पर, और चेक करना पड़ेगा। आ जाओ चेक करते देखते हैं। कुछ इस तरीके से सीन है यहाँ पे, देखते हैं चेक करके आपको बताते हैं क्या सीन है। भाई फाइनली लोकेशन पे पहुँच चुके हैं। कुछ इस तरीके की लोकेशन है, लेकिन अभी यहाँ पे थोड़ी सी लेडीज़ वगैरह हैं, मेरे ख्याल से फोटो सेशन वगैरह नहीं चल रहा है, ठीक है। तो इस चक्कर में अभी हम थोड़ा सा जो है नहीं कर रहे हैं थोड़ी सारी चीज़ें। बाकी जब इन सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, चले जाते हैं सारे, फिर इंशाल्लाह आपको मैं दिखाऊँगा अंदर के लोग कैसे हैं। उसके अलावा सामान वगैरह हम सेट करने की लड़के वगैरह सेट कर लेते हैं जाके, फिर इंशाल्लाह ताला आपको सारी चीज़ें दिखाते हैं। 2000 years फाइनली जो है तकरीबन काम हो चुका है, अज़ान हो रही है फ़िलहाल, ठीक है। और इनका प्रोग्राम स्टार्ट होगा 9 बजे तक, ठीक है। इनका अपना कोई इवेंट चल रहा था, इस वजह से लेट हो गया थोड़ा सा। और बाकी बस अभी फोन वगैरह रखना है, उसके बाद कनेक्शन वगैरह ओके होंगे,
ساری چیزیں ہو جائیں گی. تو لوکیشن آپ سے کر لیں وہ اس طریقے کی ہے یہاں پر, ٹھیک ہے. اور یہ اسٹیج ہے, کیا ہے صحیح ہو گیا. دو ہم نے فرنٹ سے دے دیے, تو سائڈ فیلنگ آ جائے گی. اس کے بعد جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ساری چیزیں بہترین ہو جائیں گی ان شاء اللہ. فائنلی سامان سیٹ ہو چکا ہے, صحیح ہے. اور بس ابھی اسٹارٹ کرتے ہیں اللہ کا نام لے کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ایک پورا ریڈی کرتے ہیں. آپ آئیے گا ذرا, یہ پکڑی گا تھوڑی دیر کے لیے. اللہ بادشاہ مولا بادشاہ اللہ بادشاہ مولا بادشاہ اونچی اونچی جان مولا اونچی تیری جان مولا میرے مولا بادشاہ فائنلی چیکنگ وغیرہ ہو چکی ہے, ساری چیزیں بہترین ہو چکی ہیں. اور ہمارے بہترین سے دوست بھی آئے ہوئے ان شاء اللہ تعالیٰ میں بتاتا ہوں. باقی بھائی اسٹارٹ کریں. ہاں اس کو دیکھ لیں. آ رہے ہیں ہمارے ویورز بھی دیکھیں گے آپ کو, ٹینشن تھوڑی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ساری چیزیں اوکے ہو گئی ہیں, ٹیسٹ بھی کر لیے. 1 گھنٹہ تو تقریباً پڑھا ہے میں نے, آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ تو پڑھا ہے. کتنا گھنٹہ پڑھا ہے؟ پونا گھنٹہ تو پڑھا ہے, اچھا خاصا پڑھا ہے. اور ہمارے ایان بھائی بھی آ گئے ماشاء اللہ سے. کیسے ایان بھائی, خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں ماشاء اللہ سے. ابھی پروگرام تو تھوڑی سی دیر میں اسٹارٹ ہونے والا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. ساری جھلکیاں ملے گی پروگرام کے حوالے سے, ٹھیک ہے. باقی پھر نعت خوانوں کے نعت خوانوں کے کمنٹس آپ کو لے کے سناؤں گا. کتنے خطرناک عورتیں یہاں شور کر رہی ہے اتنا زیادہ, خطرناک لوگ ہیں بھائی, خطرناک. وہ علامہ صاحب اس دن کہنے لگے کہ آپ کچھ بھی کر لیں اور تو وہ خاموش نہیں کر سکتے. دنیا کی کوئی ایسی طاقت نہیں جو تو خاموش کرا دے. تو اسی لیے ہے بھائی. باقی پروگرام اسٹارٹ ہوتا ہے, پھر آپ سے ملاقات کرتے ہیں. اپنی جگہ اور بدلتی رہی آسمانی کتابیں, بدلتی رہی آسمانی کتابیں, مگر محمد کا قرآن اپنی جگہ, مگر محمد کا قرآن اپنی جگہ. اپنی
سبحان اللہ ماشاء اللہ. حیران فرشتے بھی ہوئے جائیں گے سرور حیران فرشتے علی کا نام لیتا ہوں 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 منافق کے گرتے بتائیں علی والو میری تلوار کیسی ہے علی والا ہاتھ اٹھا علی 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 تو بھائی الحمدللہ غلام مصطفیٰ بھائی نے پڑھ لیا اور کمال کر دیا. اور ہمارے ساتھ موجود ہے غلام مصطفیٰ بھائی. السلام علیکم غلام مصطفیٰ بھائی, کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبلہ آج آپ نے ماشاء اللہ کمال کر دیا. اللہ پاک قبول فرمائے. آج کی شب معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ پاک اس کی برکتوں سے پورے پاکستان پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے. آمین اور حضور حبیب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی معراج شریف کے صدقہ اللہ ہم سب کو دین و دنیا کی بے شمار برکتیں عطا فرمائے. ایک سوال آپ سے کر دیتا ہوں, ساؤنڈ کے بارے میں کمنٹ دیتے کیا کہنا چاہیں گے؟ ماشاء اللہ بہت اچھا آپریٹ ماشاء اللہ. جزاک اللہ. ماشاء اللہ شہزادے بھی آئے ہوئے ہیں اور میرا بلاگ بھی دیکھتے ہیں نا. اوکے تو بھائی ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ یہ والا بلاگ آج رات میں اپلوڈ ہو جائے گا, کل ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو بھائی غلام مصطفیٰ بھائی سے بھی آپ کی ملاقات کرا دی ہے, ٹھیک ہے. چلتے ہیں دوبارہ سے پروگرام میں اور ساری چیزیں دوبارہ سے کنٹینیو کرتے ہیں. بھائی تھوڑی ریفریشمنٹ کرنے کے لیے آ گئے, چائے پینے. کہاں پر آئے ہوئے ہم؟ ابھی آئے ہوئے کوئٹہ. یہ جگہ کون سی ہے آپ اس کی بات؟ پاور ہاؤس, ٹھیک ہے. تو ابھی ہم چائے وغیرہ تھوڑی سی پیتے ہیں. پھر کون کون رہ گئے؟ ہمارے انس بھائی رہ گئے, وحید بھائی. اچھا انس بھائی رہ گئے اور وحید بھائی رہ گئے, ٹھیک ہے. جلدی چائے پیتے ہیں چلتا ہے. کیسا چلا غلام مصطفیٰ کی باری میں؟ مزہ آیا یار, غلام مصطفیٰ بھائی کی باری میں مزہ آیا. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. ہاں وہ بتا بھائی بہت. اور شیخ بھائی تو ویسے ہی ماشاء اللہ ان کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی, خود ہی چلا رہے ہوتے ہیں ماشاء اللہ. اور اللہ پاک برکت دے ان کے رزق میں کاروبار. آمین آمین. جزاک اللہ بھیا. چائے پیتے پھر ان شاء اللہ. بھائی فائنلی آ چکے ہیں ہم چائے وغیرہ پی کر. اور بلاگنگ تو بھائی
ऑन द टॉप है ब्लॉगिंग। सही है, अभी चलते हैं मईद भाई से पढ़ रहे हैं। देखा अनस भाई भी आ चुके हैं, सुनते हैं, चलते हैं जल्दी से ना। हाय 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 क्या शान है मुस्तफा की। अभी मुस्तफा ने हिलाई है उंगली, कमर से तो पूछो किधर जा रहा, कमर से तो पूछो किधर जा रहा है। कहाँ तू है शाकिर, कहाँ तेरी ज़ातें, कहाँ उनकी बातें, कहाँ तेरी बातें। ये क्यों कह रहे हो बशर जा रहा है। हाथ ना दे, कितनी मिली है रातें ना पूछो, उनका गरम है, उनके करम के बात न पूछो, उनका करम है, उनके करम की बात न पूछो। सरना सकाश संगत हुई, सुन सलाम चले न चले न चले कोई हद है उनके रोज़े, किबरिया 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 सरा पर मत किबरिया फिकर के पिछन का कलम हुआ, कलाम का कोई बलम हसना ज़मीन फिसाए आज जा मेरे किसी का निशान क्यों उठाए, किसी को हाथ किस जाए, तुम से मांगे भी तुम से तुम्हारे घर से ये सारे शोभा ये सारे शोभा सुभान अल्लाह से हसी के मगर या मुस्तफा से हसी के मगर या मुस्तफा तुमसे बढ़कर हुस्न वाला तुमसे बढ़कर हुस्न वाला जब भी
माशाल्लाह भाई अनस भाई आ चुके हैं और अनस भाई ने कमाल कर दिया। अस्सलाम वालेकुम अनस भाई। वालेकुम अस्सलाम। आपके साउंड का कमाल है सर, मेरा गला से हो जाता है। क्या बात है यार, क्या बात है, ऐसी बात नहीं है यार, माशाल्लाह बढ़ते भी कमाल है। अल्लाह करीम आपको बहुत बरकत अता फरमाए। मुझे अभी कल की बात है, कल एक लड़का कह रहा था, कहने लगा यार बहुत जल्दी नाम बना लिया। मैंने कहा उनकी हाजिरी ऐसी है ना माशाल्लाह से, वो मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह करीम आपको बरकत दे। शादी की मोहब्बत है ये मोहब्बत है आपकी। अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बहुत मोहब्बत फरमाते हैं। एक बार बताऊँ, चंद खाना खाए ऐसे जिनसे मैं मशवरे लेता हूँ, एडवाइस लेता हूँ। और मौलाना का कॉल भी है एडवाइस, जो आप ऐसे लोग से लो जो समझदार हो। तो समझदार नहीं शादी की बात है। अभी भी मैंने मशवरा लिया ना आपसे, देखिए पूछा मैंने, ये कुछ अभी ब्लास्ट लगा था, ब्लास्ट सही है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मेरा खराब गला सही हो गया अभी। हाँ यार, 4 महीने पढ़ता हूँ माशाल्लाह। आज ये भाई शादाब की फाइनली प्रोग्राम हो चुका है एंड, और बेहतरीन हो गया, सारी चीज़ें अभी चलो खाना वगैरह खाते हैं। भाई क्या कह रहे थे? मुझे लग रही है भूख। तो भाई कुछ इस तरीके का सीन है भाई साहब। हाँ भाई, कितनी भूख लग रही है? बहुत खाना भी आउट लगा। ओए होए होए, अरेबियन पापा है। पूछा किसी ने? पूछा देखो उस तरीके कुछ खाना है आपको, इंशाल्लाह ताला खा के मुलाकात करते हैं। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खाना खा चुके हैं, मज़ा आ गया भाई। खाना कैसा था भाई? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त था। और पान तो और वीआईपी, आपने अभी तक नहीं खाया। क्या चीज़? क्या? पान अच्छा पान भी है जी। ओए होए यार, मैंने तो यार ये अच्छा मैं पहले आप मुलाकात कराता हूँ हमारे क्या नाम था? हसीबी प्रोडक्शन। हसीबी प्रोडक्शन उस्मान भाई। जी उस्मान भाई। अस्सलाम वालेकुम उस्मान भाई, कैसे खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाए हमने भाई? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह भाई माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। क्लियर बात बताऊँ, जो अच्छा काम करते हैं उनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। और एप्रिसिएशन जो होती है वो इंसान का हौसला बुलंद करती है। क्या कहते हैं आप? ठीक कहते हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं माशाल्लाह ताला। अल्लाह पाक आपकी काम में बरकत अता फरमाए। आपका साउंड भी बहुत अच्छा है, आप पढ़ते भी बहुत अच्छा है। आज हमने पहली दफ़ा आपको सुना, और पहली दफ़ा ही शायद मुलाकात हुई है। मैं वो टिकटॉक पे तो देखते रहते हैं, नाम भी सुना था शेख साउंड वाले हमजा भाई। आज पहली दफ़ा आपसे मुलाकात भी हुई। आप पढ़ते भी बहुत अच्छा है। महफिल में 1 घंटा तो शुरू में आप नहीं पढ़ा माशाल्लाह। आपने क्लिप बनाए? नहीं मैंने नहीं क्लिप बनाया। नहीं बनाया यार, क्लिप बना लिया। कह रहे मैं आपको वैसे ही बोल रहा हूँ, कभी ऐसे मैं पढ़ रहा हूँ ना, क्लिप बना लिया ताकि मैं उसको भी डाल लिया करूँ। बाकी भाई माशाल्लाह आपका काम बहुत अच्छा है। आज रात में मुझे आप पिक्चर देता ताकि मैं सुबह में अपलोड कर दूँ। थंबनेल का सबसे बड़ा गंदा मसला होता है, एक एसईओ मुझे बड़ा मारती है और इसके बाद थंबनेल, दोनों चीज़ें टाइम लेती हैं। अगर मुझे पिक्चर अच्छी मिल जाएगी तो टेंशन नहीं होगी मुझे, क्योंकि थीम बन जाएगी प्रॉपर एक। तो ठीक है, बाकी भी मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ पान वगैरह का। क्या सीन है? कोई लेकर है क्या? लेने जाना पड़ेगा। अच्छा खत्म हो गए, कोई बात नहीं, बाहर तो खरीद के खा लेंगे। कोई मसला नहीं है। बाकी यार माशाल्लाह बहुत बेहतरीन सेटअप था। क्या कहेंगे सेटअप के बारे में? बहुत अच्छा था, दिल खुश हो गया माशाल्लाह। प्रोग्राम भी बहुत टाइट, हर चीज़ बहुत आला माशाल्लाह, हर इंतज़ाम बहुत आला। ऐसे ही है खाना और डेकोरेशन वगैरह माशाल्लाह, और प्रोडक्शन माशाल्लाह। साउंड नहीं यार वो तो बस आज थोड़ा सा मुझे महसूस हुआ थोड़ा सा, लेकिन अनस भाई कह रहे थे यार ओके चल रहा था। मुझे थोड़ी सी ब्लास्टिंग महसूस हो रही है, या तो मैं बहुत करीब स्पीकर के नीचे बैठा हुआ था, तो ये भी हो सकता है। ऐसा फील हो रहा था आपको? वो उस वाले स्पीकर में। हाँ, क्योंकि बेसिकली करंट का मसला यहाँ पर हो रहा है थोड़ा सा, और मैं बताना नहीं चाह रहा वो जो सीन हुआ है पीछे, वो मैं नहीं बताऊँगा यहाँ पर, अच्छी बात नहीं है ना। तो खैर भाई मैं बताऊँ, टेक्निकल प्रॉब्लम थी थोड़ी सी, लेकिन साउंड फिर भी अल्लाह का शुक्र है अच्छा चला। मुस्तफा भाई मुझे तारीफ़ करके गए और उन्होंने मुझे खुशूसी कहा यार मज़ा आया। अनस भाई की तो आपने कमेंट्स लाइव ही सुन लिए थे, उन्होंने आपको सामने कमेंट्स दे दिए थे, और बस अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी मेरे ख्याल से जगह के हिसाब से सामान भी कम है, क्या कहेंगे आप? कम से कम 4 ऐसी होने चाहिए। खैर वो सारी चीज़ें ख़त्म करते हैं। बाकी अब थोड़ा सा वाइंड अप करते हैं व्लॉग को। इंशाल्लाह ताला भी मैं आपसे मुलाकात करता हूँ सामान समेटने के बाद, ठीक है इंशाल्लाह। भाई आपकी मुलाकात कराते हैं हमारे मुबश्शिर भाई से। अस्सलाम वालेकुम मुबश्शिर भाई, कैसे खैरियत से? वालेकुम अस्सलाम, आप कैसे? करम आप बताएं, ठीक ठाक है? खैरियत से? मज़ा आया? क्या बात है, क्या ऑपरेट किया आपने माशाल्लाह। गुलाम मुस्तफ़ा में माशाल्लाह, सैयद अनस करीमी में माशाल्लाह, सब में अच्छा माशाल्लाह। सलाम मैंने पढ़ा माशाल्लाह, बहुत अच्छा माशाल्लाह आपने चलाया। अल्लाह पाक के कारोबार में, रिस्क में, सारी चीज़ में अल्लाह पाक बरकत नसीब फरमाए। और आप ठीक है तो फिर ठीक है। आपको कैसा लगा अरेंजमेंट यार सेटअप? मैं अभी बैठ के वहीं पर यही बात कर रहा था और मैंने अप्रिशिएट भी किया, एक तरफ और माशाल्लाह हर चीज़ बहुत बेहतरीन, खाने से लेकर डेकोरेशन से लेकर माशाल्लाह प्रोडक्शन,
اور دیگر ساری چیزیں ناخوا ماشاءاللہ مہمان نوازی آپ کو ہماری ٹھیک لگی, بس دعاؤں کی درخواست ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کرم ہو گیا, بہترین ہو گیا, اللہ پاک قبول فرمائے. اور کوئی بڑی بات نہیں تو بڑی معذرت. باقی انشاءاللہ ملاقات آپ سے رہیں گی, بار بار آتے رہیں گے ہمارے ولاگ میں. آپ ہمارے کانٹیکٹ میں رہیں گے, انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. تو بھائی ہمارے ساتھ آنا چاہتے تھے بچے بھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ لوگ؟ پان کھا رہے ہیں؟ ابھی چھوٹے سے تو آپ پان کیوں کھا رہے ہیں؟ میٹھا پان ہے. اچھا میٹھا پان ہے, کیا بات ہے کیا بات ہے. ہاں بھائی کیا کہیں گے؟ بولے سبسکرائب کر دیں, سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں, بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں, اور کیا کرنا ہے اور شیئر بھی کر دیں, شیئر بھی کر دیں, اور لائک بھی کر اور دیں. کمنٹ بھی کریں گا. بھائی نے بولا کرنے کا تو کرنے کا. تو بھائی ہمارے حمزہ بھائی جن کے گھر میں پروگرام تھا, بھائی کا بھی نام حمزہ, میرا بھی نام حمزہ. السلام علیکم حمزہ بھائی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی؟ بہت مزہ آیا, آپ نے بہت اچھی سروس دی ہمیں, ماشاءاللہ. اور ساؤنڈ زیادہ میں کہتا ہوں آپ نعت پڑھنا شروع کر دیں. ہائے آج ہائے کا میں ہائے. فین ہوں گیا بھائی, یہ تو محبت ہے آپ کی یار, تو محبت ہے آپ کی. بہت مزہ آیا, باقی ساری چیزیں اچھی لگی. بہت اچھی لگی, بہت بہترین, بہت اچھا لگا. فرسٹ ٹائم ان سے کام کرا ہے, لیکن اپنے بھائی میں ریکمینڈ کرتا ہوں باقی لوگوں کو بھی ان سے کام کروائیں, شیخ والوں کو. بہت مزہ آیا. جزاک اللہ, تھینک یو فار دس کمپلیمنٹ. پیچھے آگے بتا تو دیتے آپ. تو بھائی سین یوں ہے کہ اب بس تھوڑا سا جلدی سے جو ہے نا پیک اپ کرتے ساری چیزیں پھر انشاء اللہ تعالیٰ نکلیں گے. بھائی فائنلی ہو چکے ہیں ہم فری, اب نکل رہے ہیں. اور کیسا لگا بھائی؟ مزہ آیا؟ کیسا مزہ آیا؟ بہت مزہ آیا ہے, بہت زیادہ مزہ آیا. چلو بھائی چلتے ہیں, چل کے وہاں پہنچ کے چائے پینی ہے, چلا رہے ہیں ہم بعد میں پیتے چائے انشاء اللہ, ٹینشن نہیں ہے. باقی چل کے ملتے ہیں انشاءاللہ. بھائی فائنلی کوئی 4 بجے ہم لوگ جو ہیں وہ گھر پہنچ چکے ہیں الحمدللہ. اور الحمدللہ گاڑی میں پہلے بند کر دوں تاکہ آپ لوگوں کو آواز بھی کلیئر آئے. اور کیسا رہا تھا, مزہ آیا آپ کو آج پروگرام میں؟ آج الحمدللہ بہت مزہ آیا, اور آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو بھی مزہ آیا ہوگا. اور کوشش کی تھی کہ آج بہت بڑا ولاگ کریں, اور آج کافی زیادہ ہم نے جو ہے نا ٹرائی کیا ولاگ بنانے کا, ایسا ہی ہے. اور آئی ہوپ آپ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے کا جو ہے فیڈ بیک ملے گا, پھر ان شاء اللہ تعالیٰ اس حساب سے ساری چیزیں دیکھیں گے. باقی کرتے رہیے سپورٹ, اور انشاءاللہ رہیں گے پھر آتے ولاگ ہمارے. کیا بولا تھا میں نے؟ کرتے رہیں آپ سپورٹ, آتے رہیں گے ہمارے ولاگ. کیا بات ہے صحیح ہے انشاءاللہ. اور بس آج تک کا ویڈیو, آج کا جو ولاگ تھا یہیں تک تھا. اور آپ کو میں ایک ویڈیو سناتا ہوں, دیکھیں بہت پیارا مجھے لگا یار, میں نے پڑھا ہے. اور الحمدللہ بھائی ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات کرتے ہیں کسی نیکسٹ ولاگ میں. جب تک کے لیے مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.